तमाम आलम इस्लाम को अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं अपने बेटों से, जो मेरे बेटे पढ़ रहे हैं, तहकीक कर रहे हैं, उनसे दो तीन बातें बहुत ज़रूरी समझ रहा हूँ करना, और इसकी माशरे में ज़रूरत भी है। अच्छा खतीब, अच्छा मुकर्रर वो होता है जो मौके की मुनासबत से बात करे। आज लोग अदब रसालत को भूल गए हैं। अहले बैत का अदब तो नहीं करते, वो तो नहीं करते, वो तो बात पक्की है ना। जो नबी पाक हमारे हैं, जो मामूल अंबिया हैं, तमाम नबियों के भी सरदार हैं, नबी अलैहिस्सलाम की क्या शान, क्या मकाम हम लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते। तो लोगों ने नबी पाक को भी हम जैसा बना दिया है। हम जैसा भी क्या बना दिया, बिल्कुल ही बात खत्म हो गई है उनके ज़हन से ना। अदब रसालत खत्म हो गया है। और मेरे बेटा, अदब रसालत पहचानो। अगर मुस्तफ़ा का अदब नहीं, ना कोई नमाज, ना कोई रोजा, ना कोई हज, ना कोई ज़कात, कुछ भी नहीं अल्लाह कबूल करेगा, कुछ भी नहीं कबूल करेगा। अदब रसालत पहचानो। मैं अपने बेटों से रिक्वेस्ट करता हूँ, ना बनो शिया, ना सुन्नी, ना वहाबी, ना देवबंदी, अल्लाह का कुरान ना छोड़ो। कहते हैं जी माई हलीमा का नबी पाक ने दूध पिया है। एक दूसरा कहते हैं जनाब तैयबा ताहिरा मुताहिरा सदीकातुल कुबरा, जनाब खतीजातुल कुबरा सैयदा, उनकी बात करते हैं जी। वो बेवा थी जिस वक्त नबी पाक का निकाह हुआ उनसे। कितनी बेहुरमती कर रहे हैं रसालत की, कितनी बेहुरमती कर रहे हैं लोग। हालांकि इनको ये नहीं पता, सही बुखारी में फरमान है, ये सही बुखारी में नबी अलैहिस्सलाम का कोई अदब एहतराम ना करे, किसी भी नबी की कोई तौहीन करे, उस पर वाजिबुल कत्ल का फतवा है जो शरीयत में है, वाजिबुल कत्ल का। मन सब्बा नबीयन फक्तुलू, मन सब्बा नबीयन फक्तुलू, जिसने किसी नबी की तौहीन की वो वाजिबुल कत्ल है। तो ये नबी की तौहीन नहीं, उम्मती नबी जो है, उम्मती नबी, वो गैर माँ का दूध नहीं पी रहे। ये सरदारुल अंबिया जो नबी है उसको बुला रहे हैं। बेटा अपने अकल से काम लो। कुरान का तल्लक है अकल से, इल्म का तल्लक है अकल से। अल्लाह बार बार कुरान में ये लफ्ज़ रिपीट कर रहा है, अरबी में बार बार, व उलिल अलबाब, अक्लमंदों के लिए निशानी है, नसीहत, बसीरत और इबरत। तो अहले अकल बनो। कुरान ने कहीं भी नहीं कहा कारी बनो, मुफ्ती बनो ना, अहले अकल होना जरूरी है मेरे बेटा, अहले अकल। तो अहले अकल आदमी, ये दानिशमंद कोई गवारा करेगा कि उम्मती नबी कह रहे माँ का मुंह दूध नहीं पी रहे, ये सरदारुल अंबिया को पिला रहे हैं। फिर कुरान में अल्लाह क्या कह रहा है, या अय्युहा रसूल कुलू वशरबू रिज़्क़न तय्यबन, खाओ पकीज़ा और हलाल रसूलो, खाओ पकीज़ा हलाल। माई हलीमा का खुद ही है, मेरे अहले हदीस भाई हैं, उनसे मैं उनको अच्छे तरीके से पता है। खुद ही एक जंग का वाक़या लिखते हैं कि एक जंग में शीमा कैद होके आ गई, तो नबी अलैहिस्सलाम ने अपनी कमली नीचे बिछाई। सहाबाए किराम ने इतराज किया कि या रसूल अल्लाह, आप इस यहूदन के नीचे अपनी कमली, तो नबी पाक ने कहा मेरी रज़ाई बहन है, मेरी रज़ाई बहन है, यानी इसकी माँ का मैंने दूध पिया है। ये हदीस लेके आए हैं। अब वो यहूदन है, शीमा यहूदन है, तो खुद ही यहूदन, उसका मजहब भी यहूदी साबित कर रहे हैं, खुद ही नबी पाक को दूध भी पिला रहे हैं। तो अल्लाह से डरो, खुदा के लिए अल्लाह से डरो। क्या हो गया आप लोगों को, इस घराने के पीछे पड़ गए हो। कभी कहते हो जनाब अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा, कभी क्या बोल देते हो, कभी क्या बोल देते हो। ओ खुदा के बंदो, छठो मसलकबाजी छोड़ो, मर जाना इंसान है, हकीकत नहीं इंसान को छुपानी चाहिए। अजर रसालत मांगा है रसूल ने अपनी उम्मत से, तो क्या उम्मत के साथ किया है पता है मेरे बेटों को, क्यों नहीं बताते। और मेरे बेटा, कोई भी ऐसा, कोई भी इमाम मुस्लिम में जितने भी हुए हैं हमारे 12 हादी कुरान हदीस के मुताबिक, 12 के 12, सिर्फ एक जो हमारा आखिरी हादी है 12वां इमाम कायम, वो आखिर इंतकाम लेगा। 11 के 11 सजदों के साथ जुल्म ज्यादती, किसी को कैद करके मारा है, किसी को जहर देके मारा है, किसी को कैसे मारा है, ये बातें क्यों नहीं बताते। यही बताते अबू तालिब ने कलमा नहीं पढ़ा, यही बताते जनाब खतीजा का पहले लगा हुआ। ये बातें आपसे पूछता है कोई, बेटो क्यों मेरे को नफरत दुआते हो इन बातों से। जो सदात का शजरा पकीज़ा मुनज़्ज़म मुबर्रा है, जो खालिक ने कुरान में उनका जिक्र किया हुआ है, अपने कलमे तैयबा की मिसाल इस शजरे के साथ दे रहा है, जहां पे अल्लाह ने अपने कलमे तैयबा की मिसाल दी है। पता क्या क्या है कि तुम्हारे शजरे की तरह है, अल्लाह खुद इस शजरे में दाखिल हो रहा है। तो ये क्यों नहीं आपकी अकल काम करती। मेरे बेटा, किसी मौलवी की बात ना मानो, मेरी भी ना मानो, अल्लाह कुरान मानो। अगर कुरान से देखते हैं कि नबी गहरे माँ का दूध पीता है, तो फिर ठीक है मुस्तफा पिएगा। मूसा, सबको पता है, फिरौन ने जोर लगा लिया, जितनी फिरौन की राया थी सब दाइयों को इकट्ठा किया, उसने लालच भी दिया कि मैं आपको शाही खजाने से वजीफा लगा दूंगा, मूसा का दूध पिलाओ।
موسیٰ نے کسی بھی دائی کے دودھ نہیں پیا، نہیں نہ پیا۔ تو اب دیکھو شریعت ہماری میں یہ ہے کہ ماں جو ہے قرآن میں دودھ 2 سال 2.5 سال تک، آخر 2 سال 2.5 سال پلاتی ہے بچے کو۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام ہماری 7 ستائے کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ نبی پاک جس وقت دنیا سے رحلت فرما گئے ہیں، نبی پاک کی والدہ ماجدہ جناب آمنہ صلوات اللہ علیہا، نبی پاک اس وقت ایج تھی نبی پاک کی، ایک روایت میں 3 سال ہے، ایک میں 6 سال ہے، تم 3 ہی لگاؤ تو دودھ پلائی کتنی ہے؟ قرآن میں 2 سال 2.5 سال۔ تو نبی اپنی ماں کا پیا نبی پاک نے، غیر ماں کا تو نبی دودھ پیتا ہی نہیں۔ تو دوسرا جناب خدیجہ الکبریٰ کی بات کرتے ہیں، یہ جناب خدیجہ الکبریٰ صلوات اللہ علیہ کا کفر نہیں تھا، جب تک ان کا کفر نہیں ہے انہوں نے نکاح نہیں کیا۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آئے ہیں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو نکاح کا پیغام بھیجا ہے، کفر ملا ہے، نکاح ہوا ہے۔ کفر کیسے بیٹا سمجھتے ہیں؟ دیکھو یہ آپ کو اتنی بریکی سے نہیں سمجھائیں گے، نہیں سمجھائیں گے مولوی، یہ دنیا دار لوگ ہیں، پیسے لینے والے، پیسے لیے تقریر کی وہ گئے۔ حقیقت بتاؤ میرے بیٹے کو، حقیقت لو، پیسے میں منع نہیں کرتا، لیکن بتاؤ حقیقت، اس گھرانے کے پیچھے نہ پڑو۔ یہ چھجرا پکیزہ صدات کا پکیزہ، کبھی کہہ دیتے ہیں امتی شادی کر سکتا ہے سید زادی سے، یہ بھی نہیں، غلط ہے، یہ بھی حرام زیادہ ہے وہ جو یہ بات کرتا ہے۔ آقا زادی مرشد زادی 2 سال کی بچی بھی ہو، امتی کی ماں ہے، وہ امتی کی ماں ہے، تو ماں سے کون نکاح کرے گا؟ بتاؤ نا، یہ باتیں آپ کے ذہن میں آتی؟ اب دیکھو بیٹا، میں ایویڈنس سے بغیر بات نہیں کروں گا۔ دیکھو میں نے اتنی بڑی بات بولی ہے کہ سید زادی، آقا زادی مرشد زادی 2 سال کی بچی بھی ہو، امتی کی ماں ہے۔ کیسے ماں ہے؟ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ نبی پاک کیا کہہ رہے ہیں؟ اللہ کیا کہہ رہا ہے کہ اے حبیبہ مصطفیٰ، اگر میں آپ کو نہ بناتا، آپ کو نہ نازل کرتا، آپ کو نہ بھیجتا، کوئی چیز بھی نہ خلق کرتا، یعنی یہ امت حضور کا صدقہ، تو سید پہ تو صدقہ ہی حرام ہے۔ جب امت ساری حضور کا صدقہ ہے، سید کا کف سید سے ہے، سید کا کف سید زادی سے سید زادی کر سکتے ہیں، امتی نہیں۔ نہ تو میرا عقیدہ یہ ہے، نہ میں مانوں گا، اور میرا عقیدہ قرآن کے مطابق ہے۔ آقا زادی مرشد زادی 2 سال کی بچی بھی امتی کی ماں ہے امتی کی۔ دوسرا بیٹا دیکھو، آپ لوگوں کو یہی سمجھ نہیں آئی کہ نبی پاک آئے ہیں، نازل ہوئے، 40 سال کے بعد نبی پاک نے لانے تبلیغ کیا، اس کی کیا وجہ تھی؟ کبھی غور کرنا، سوچنا۔ اللہ کہہ رہا ہے غور فکر کی ایک سائد، ایک لمحہ، ایک گھڑی 60 سال کی عبادت سے افضل ہے۔ یہی سوچو نا کہ 40 سال کے بعد ہی نبی پاک نے اللہ نے تبلیغ کیوں کیا، جس کو اللہ نے نبوت کہتے ہیں، مان لیتے ہیں اللہ نے نبوت دی ہے، چلو 40 سال بعد کیوں کیا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا مددگار آیا ہے تو نبی پاک نے تبلیغ شروع کی ہے، مولا علی آئے ہیں، یہ ہوتا ہے۔ اب دیکھو حضرت موسیٰ کیا دعا مانگ رہے ہیں، جب اللہ نے کہا جا فرعون سرکش ہو گیا، اس کو دعوت دے جائے گا توحید کی میری، تو اس نے کہا میرا بھائی اخی مجھے مددگار دے، ہارون لیا ساتھ، مددگار، تبلیغ شروع کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام علی آئے، تبلیغ شروع کی، مددگار آیا۔ یہ باتیں آپ کو نہیں بتاتا کوئی بھی بریکی کے ساتھ، یہ کلپ نہیں چڑھے گا۔